हेलो अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अफरीदी और वेलकम बैक टू 8th क्लास ऑफ प्रोफेशनलिज्म। तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं कम्युनिकेशन स्किल्स के बारे में। सो बिफोर गोइंग टू द टॉपिक, लेट्स स्टार्ट विद द कोटेशन। वी हैव 2 ears and 1 mouth so that we can listen twice as much as we speak। तो इसका ये मतलब है कि हमें जो चाहिए, हमें लिसनिंग ज़्यादा करनी चाहिए विदाउट स्पीकिंग कम करना चाहिए ताकि इंफॉर्मेशन में इजाफा हो। सो लेट्स गेट टू द टॉपिक। तो द फर्स्ट पॉइंट विच आई वुड लाइक टू डिस्कस इज दैट व्हाट इज कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन बेसिकली ये होता है कि दो बंदों के बीच में, या ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन ख़ास कर दो बंदों के बीच में जो कन्वर्सेशन चल रही होते हैं, बातचीत, आपस में आइडियाज शेयर करना, आपस में कोई भी बात करना, दिस इज़ कॉल्ड कम्युनिकेशन। और आप जब इफेक्टिवली कम्युनिकेट करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड कम्युनिकेशन स्किल्स। तो ये एक 2-way कम्युनिकेशन है जिसमें आप इंफॉर्मेशन शेयर करते हो, जिसमें आप आर्ग्यू भी कर सकते हो, जिसमें यू गो 2 ways। आप समझते भी हैं और आप समझाते भी हैं। सो फर्स्ट वन इज़ कम्युनिकेशन एलिमेंट। इसके क्या एलिमेंट है तो हम उसे देखेंगे। फर्स्ट वन इज क्लियरिटी। मतलब आप जब बात करते हैं तो वो क्लियर होना चाहिए कि जो बंदा सामने वाला बैठा हुआ है, ही अंडरस्टैंड्स व्हाट यू वांट टू टेल, ही अंडरस्टैंड कि क्या मैसेज आप देना चाहते हो। सो यू शुड बी क्लियर सो दैट ही कैन अंडरस्टैंड एंड लिसन वेल। तो दूसरा है कंसाइजनेस। कंसाइजनेस बेसिकली आप टॉपिक के रिलेटेड जाते हैं। अगर आप गपशप लगा रहे हैं सो डू यू डोंट गो एनीवेयर। इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट सर्टेन टॉपिक, आप उससे बाहर जंप नहीं करते। आप इंफॉर्मेशन डिस्कस कर रहे हैं, कोई चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, सो यू डू नॉट गो आउट ऑफ द टॉपिक में रहकर आप जब बात करते हैं उसे कहते हैं कंसाइजनेस। एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि आज अगर आप देखें तो एक टॉपिक पर बात किया जाता है लेकिन फिर अचानक वो कहीं और चला जाता है, वो कहीं और छलांग लगा देता है। दैट्स नॉट कम्युनिकेशन। ये आपकी कम्युनिकेशन के बिल्कुल खिलाफ है। सो व्हेन यू एवर यू स्पीक, यू शुड बी कंसाइज एंड प्रिसाइज, ताकि दूसरा जो आपका बंदा है, सामने बंदा है, वो समझ पाए। इसके बाद जो तीसरा है वो है रिस्पेक्ट। देखिए, रिस्पेक्ट देना इट्स रियली इम्पोर्टेंट। जब आप बात करते हैं स्पेशली, उसमें यू हैव टू टेक अ लॉट ऑफ केयर, क्योंकि जब आप बड़ों के सामने बात करते हैं तो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो तुम बोलते हैं, रादर देन सेइंग आप, वो कहते हैं तुम। सो दैट्स रियली रॉन्ग। आपकी जो कम्युनिकेशन है वो उस पर बहुत असर पड़ता है। जो सामने वाला बंदा सुन रहा है वो कहता है इसे किसने अदब ही नहीं सिखाया, एहतराम ही नहीं सिखाया, बड़ों की इज्जत कैसे करनी वो नहीं सिखाया। सो वो जो इमेज होता है आपका, वो नेगेटिवली जा रहा होता है। और अगर आप पॉजिटिव वर्ड्स इस्तेमाल करते हैं, रिस्पेक्ट उन्हें देते हैं, सो दैट क्रिएट्स अ पॉजिटिव इमेज ऑफ यू इन हिज माइंड। इसके बाद जो होता है वो है एम्पैथी। मतलब आप जो बंदा बोल रहा है, स्पीकर बोल रहा है, उसकी बात को समझना और फिर उसके रिलेटिव जवाब देना और उसको समझाना, दिस इज कॉल्ड एम्पैथी। और हमारे माशरे में अगर एक डिबेट शुरू हो जाए ना, तो बस वो सिर्फ अपनी बात करते हैं। They do not listen to the other opponent, या जो उनके खिलाफ है, जो जिसके साथ आर्गुमेंट हो रही है, उसको सुनते नहीं है कि what he wants to say, they do not even care। So ये नहीं होना चाहिए, rather empathy होनी चाहिए कि यार पहले सुने उन्हें, because we have 2 ears, मैंने पहले आपको कहा है। तो listen more and then speak। जब आप एक बात को समझें, इंफॉर्मेशन आ जाए, फिर उसके बारे में बात करें। या एक आर्गुमेंट है तो पहले उन्हें सुने कि क्या बोलना चाह रहा है, फिर उसके बाद आप बात कर सकते हैं। यू कैन टॉक टू हिम, यू कैन डिस्कस योर ओपिनियन, आइडियाज, व्हाटएवर दैट इज। फिर दूसरा आ जाता है इसके टाइप्स। मतलब इसके टाइप्स जो है वो है वर्बल, नॉन वर्बल एंड रिटन। ये 3 टाइप्स है। तो इसमें जो ये 3 टाइप्स है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है, हमें समझना बहुत ज़रूरी है। और वो है कि फर्स्ट वन वर्बल, यानी कि अभी मैं जितनी बातें कर रहा था दैट वाज अबाउट वर्बल, यानी कि आप जब बात करते हैं, दैट इज कॉल्ड वर्बल। इफ़ यू आर टॉकिंग एग्रेसिवली, आपकी बातों से पता चलता है। इफ़ यू आर टॉकिंग कामली, आपकी बातों से पता चलता है लहजा।
دس از فرسٹ. ناؤ دا سیکنڈ ون از نان وربل. دیکھیں نان وربل جو ہے زیادہ لوگ نہیں سمجھتے, یعنی کہ وہ کہتے ہیں یار اس کا کوئی رول ہی نہیں ہے, لیکن اس کا بہت زیادہ رول ہے. آپ جب بات کرتے ہیں اس میں ایموشنس کہاں سے آتی ہے, یعنی کہ میں بھی بات کروں السلام علیکم میں محمد افریدی اور آج ہم باتیں, اٹ ڈز ناٹ لکس گڈ. لیکن اگر میں اس کے ساتھ ایکسپریشنز ایڈ کروں گا, میں اپنی جو فیشل ایکسپریشنز ہے, باڈی لینگویج ہے, نان وربل جو لینگویج ہے, جو میں نے غصہ ہے, ہیپی فیس ہے, یہ سارے نان وربل ہے, اور جب میں یہ ایڈ کروں گا سو دیٹ ول لک مور گڈ. اور اس کے ساتھ جب میں انٹونیشن یعنی کہ وائس کی اپ پچ ڈاؤن وہ ایڈ کروں گا تو وہ بہت اچھا جائے گا. اسپیچز میں لوگ دے گو ایگریسو, پریزنٹیشن میں لوگ کام زیادہ تر جاتے ہیں. سو ایوری تھنگس ہیز ڈفرنٹ لیولس. آپ ایک ہی جگہ میں ایک طرح بول سکتے ہیں, اینڈ ان ادر پلیس یو کین ٹاک ڈفرنٹلی. سو نان وربل از ریئلی امپورٹنٹ. اور جب آپ کو کوئی ایکشن کرتا ہے سو یو انڈرسٹینڈ کہ یار یہ کیا کہنا چاہتے ہیں. ناؤ دا تھرڈ ون از ریٹن. ریٹن میں آپ لیٹرز لکھتے ہیں, آپ جو ہے یہ ای میلز لکھتے ہیں, آپ رپورٹس لکھتے ہیں, ٹیکسٹ میسیجز, واٹس ایپ, انسٹاگرام, زوم, ان ساروں پہ جو ہے آپ ٹیکسٹ میسیجز بھی بھیجتے ہیں. جب کیپیٹلز میں لکھیں گے تو دیٹ مینس یو آر شاؤٹنگ ایٹ دا پرسن. سو دیز آر ویری امپورٹنٹ ٹو لرن. اور جب آپ یہ سیکھیں گے سو یو ول نو دیٹ ہاؤ ڈو آئی اسپیک, how do I use my body language, and how do I write. These are really important. اس کے بعد جو آخری تیسرا آتا ہے وہ ہے اس کی امپورٹنس. دیکھیں امپورٹنس سب سے مین چیز ہوتی ہے, سو لیٹس ڈسکس دیٹ. امپورٹنس ہے بلڈس ریلیشن شپ. فرسٹ ون بلڈس ریلیشن شپ. دیکھیں ریلیشن شپ یعنی کہ اگر کوئی نئی دوست بنانے ہیں, کوئی نئے لوگوں کے ساتھ ملنا ہے, تو ان کے ساتھ جب آپ بات کریں گے when you will be talking to them تو آپ ایسے بات کریں گے کہ you know that person, اور اس سے آپ کے جو تعلقات ہیں وہ بنے گی, ریلیشن شپ بنے گی. پھر اس کے بعد جو تعلقات کو اچھا بنانا ہے and you stay with that, it is because of your communication and your body. جب آپ اچھی طرح سے ان کے ساتھ میں پیش آؤ گے, ان کے سامنے بات کرو گے, then he will be having good relation. لیکن لینگویج میں کچھ اپ اینڈ ڈاؤنس اگر وہ آ گئے and it's because you want that, so پھر اس میں جو ہے ریلیشن شپ خراب ہو سکتی ہے. تو ریلیشن شپ کو اگر مینٹین کرنا ہے کمیونیکیشن, اس پر قابو پاؤ. سیکنڈ جو اس کی امپورٹنس ہے وہ ہے سولو پرابلم. دیکھیں جتنا آپ کمیونیکیٹ کرتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ افیکٹو, تو وہ آپ کا پرابلم سمجھ پاتے ہیں کہ اس بندے کو کیا مسئلہ ہے, what is his problem, اور ایشو کیا ہے, اس کی سلوشن کیا ہے. وہ دین اٹس ڈسکسڈ ود پیپل, گروپ آف پیپل جو کہ اس کا سلوشن نکالتے ہیں. جتنا آپ افیکٹولی کمیونیکیٹ کر پائیں گے اتنی آپ جو پرابلمز ہیں وہ سولو ہوتی جائیں گی, یا جتنی آپ لوگوں کی سنتی جائیں گے ایکٹیولی, اتنا آپ ان کا جو ہے پرابلم سولو کر پائیں گے. صحیح ہے. اب جو تیسرا پوائنٹ ہے وہ ہے انفارمیشن. اچھا, سب سے بڑا کردار اس کا ہے کہ ہمیں انفارمیشن پرووائڈ کرتی ہے ہر جگہ سے, ریٹن, اورل, وربل, پکچرز, اینڈ ان ساروں سے جو ہے ہمیں ویژول جسے کہتے ہیں, ہمیں ساروں سے انفارمیشن ملتی ہے. انفارمیشن ایک وہ بھی ہے کہ ایجوکیشن از ایوری ویئر, یعنی کہ جو آپ اگر ایک چیز سیکھنا چاہتے ہیں آپ لرن کر سکتے فرام اینی ویئر. ایجوکیشن کا مطلب ہے انفارمیشن, یعنی کہ جہاں سے بھی آپ نے سیکھنا ہے نا تو نالج پڑا ہوا ہے, لیکن اسے اٹھانا اٹس یور ورک. سو کمیونیکیشن جو کرتا ہے, لسن ٹو دیم کیئرفلی اینڈ کیپ دوز تھنگس ان یور مائنڈ, پازیٹیو تھنگس, اینڈ دیٹ ول ہیلپ یو ان یور انفارمیشن. ناؤ آخری پوائنٹ اور اس کے بعد کلوزر. آخری پوائنٹ ہے کہ انفلوئنسز ادر. لوگوں کو موٹیویٹ کرنا, لوگوں کو کوئی بات کرنا, لوگوں کو کسی چیز پر راضی کرنا, اٹس ڈیو ٹو یور کمیونیکیشن. جتنی آپ کی کمیونیکیشن اسٹرانگ ہوگی اتنا آپ اسٹرانگ ہوں گے, اتنی آپ کی جو کانفیڈنس ہے وہ بوسٹ ہوگی, اتنی آپ کی جو سوسائٹی ہے, ریلیشن ہے, ہر چیز it will be amazing. So you will be able to influence others. اور ٹرسٹ بلڈ کرنا اٹس ریئلی امپورٹنٹ.
تو انفلوئنس یعنی کہ موٹیویٹ کرنا لوگوں کو, it is because of communication. If you cannot communicate effectively, you are useless to motivate others. You cannot motivate others until and unless you are a good communicator. So آج کے لیے اتنا ہی, اور I hope that آپ لوگوں نے کچھ نیا سیکھا ہوگا. So that's all for today's class of professionalism course. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ کلاس میں. Till then اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.